मेरे प्यारे भाइयों और मेरे मुअज़्ज़ज़ सामईन, आज की ये वीडियो महज एक आम कहानी नहीं बल्कि आपकी जिंदगी का रुख बदल देने वाला एक ऐसा रूहानी तजर्बा है जिसकी तलाश में लोग बरसों भटकते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि जब इंसान के तमाम सहारे खत्म हो जाएं और वो तपते हुए सहरा की चलचिलाती धूप में जिंदगी और मौत की कशमकश में हो तो फिर कुदरत उसे कैसे बचाती है? आज मैं आपको तारीख के उन औराक में लेकर जाऊंगा जहां अक्ल दंग रह जाती है और ईमान की शमएं रोशन हो जाती हैं। ये वाकया एक ऐसे मुसाफिर का है जिसने मदीना मुनव्वरा की हाजिरी का अज़्म किया, लेकिन रास्ते में ऐसी आजमाइश आई जिसने उसे तोड़ कर रख दिया। मगर फिर जो हुआ वो रहती दुनिया तक के लिए दुरूद खिजरी की सूरत में एक अजीम तोहफा बन गया। इस मुसाफिर का नाम तारीख में बहुत ही अदब से लिया जाता है, जो अपने वक्त के बड़े आबिद और जाहिद थे। वो जब अपने घर से निकले तो दिल में तड़प थी कि जल्द अज जल्द रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जालियों को चूम लें। लेकिन अरब के पुरहोल सहरा अपनी हैबत के लिए मशहूर थे। सफर के दौरान अचानक एक ऐसा रेतीला तूफान उठा कि जिसने हर चीज को अपनी लपेट में ले लिया। इस मुसाफिर का ऊंट, जो उसका वाहिद सहारा था, वो भी इस तूफान की नजर हो गया और उसका तोशादान, जिसमें पानी और खाना था, वो भी कहीं रेत में दफन हो गया। अब आलम ये था कि चारों तरफ रेत की टीले थी और आसमान से आग बरसा रहा सूरज था। प्यास की शिद्दत से उसकी जुबान तालू से जा लगी थी और उसे अपनी मौत सामने नजर आ रही थी। उस वक्त उसने अपने रब को पुकारा और कहा कि ऐ मेरे मालिक, मैं तो तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बस्ती की तरफ आ रहा था। क्या मेरी किस्मत में इसी प्यासे सहरा में दम तोड़ना लिखा है? अभी वो ये दुआ कर ही रहा था कि उसकी नजर दूर उफक पर पड़ी, जहां उसे एक सब्ज़पोश शख्सियत नजर आई जो रेत पर इस तरह चल रही थी जैसे कोई मखमल के फर्श पर चलता हो। वो शख्सियत करीब आई तो उनके चेहरे से ऐसा नूर छलक रहा था जिसने उस मुसाफिर की तमाम थकन दूर कर दी। उस मुसाफिर ने सोचा कि शायद ये मेरा वहम है या कोई सराब है, लेकिन जब उस नूरानी शख्सियत ने करीब आकर सलाम किया तो उनकी आवाज में ऐसी मिठास थी जो रूह में उतर गई। उन्होंने मुसाफिर से पूछा कि ऐ अल्लाह के बंदी, तुम परेशान क्यों हो? मुसाफिर ने अपनी बिपता सुनाई तो उस सब्ज़पोश हस्ती ने मुस्कुराकर कहा कि घबराओ नहीं, जो अल्लाह के घर और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ कदम बढ़ाता है, अल्लाह उसे तन्हा नहीं छोड़ता। मेरे प्यारे भाइयों और मेरे मुअज़्ज़ज़ सामईन, मुसाफिर ने जब सैर होकर पानी पी लिया तो उसे महसूस हुआ कि उसके जिस्म में बिजली सी भर गई है। उसने अदब से पूछा कि ऐ अल्लाह के वली, आप कौन हैं और इस वीराने में मेरी मदद को कैसे पहुंचे? तो उस हस्ती ने जवाब दिया कि मुझे लोग खिज़्र कहते हैं और मुझे अल्लाह ने अपने उन बंदों की मदद के लिए मामूर किया है जो कच्चे रास्तों पर सच्चे दिल से निकलते हैं। मुसाफिर ये सुनकर कदमों में गिर गया, लेकिन हजरत खिज़्र अलैहिस्सलाम ने उसे उठाया और फरमाया कि मैं तुम्हें आज एक ऐसा तोहफा देकर जा रहा हूं जो तुम्हें रहती दुनिया तक हर मुसीबत से बचाएगा और जब कभी तुम अकेले होगे ये तुम्हारा रफीक बन जाएगा। हजरत खिज़्र अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ मुसाफिर, जब भी तुम पर कोई मुश्किल आए या तुम्हें लगे कि अब कोई रास्ता नहीं बचा तो तुम इस खास दुरूद को पढ़ना शुरू कर देना जो अल्लाह ताला ने खास तौर पर मुझ पर मुनकशिफ फरमाया है और इसी निस्बत से इसे दुरूद खिज़री कहा जाता है। फिर उस नूरानी शख्सियत ने अपना हाथ हवा में लहराया और देखते ही देखते वहां एक ठंडे पानी का चश्मा जारी हो गया, जिसका पानी शहद से ज्यादा मीठा और दूध से ज्यादा सफेद था। इस वाक़े की गहराई में जाएं तो हमें मालूम होता है कि हज़रत खिज़्र अलैहिस्सलाम का ये विर्द दरअसल अल्लाह ताला की मोहब्बत और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अकीदत का निचोड़ है। उस मुसाफिर ने जब इस दुरूद को अपना मामूल बना लिया तो फिर उसकी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे मौजिज़ात हुए कि वो खुद हैरान रह गया। वो जिस जंगल से गुजरता दरिंदे उसे रास्ता देते, वो जिस बस्ती में जाता वहाँ बरकती नाजिल होती। मेरे प्यारे भाइयों, ये सब उस एक विर्द की बरकत थी जो उसे इस पुरखतर सफर में अता हुआ था। हमें ये समझना होगा कि रूहानियत में कोई भी चीज इत्तिफाकी नहीं होती। उस मुसाफिर का रास्ता भटकना और फिर हजरत खिज़्र अलैहिस्सलाम का आना दरअसल हमें ये सबक देना था कि अल्लाह के यहाँ देर है, अंधेर नहीं। आप में से बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे कि क्या आज भी दरूद खिज़री के वही असरात हैं जो उस वक्त थे? तो मेरा जवाब है कि हाँ, बल्कि आज के इस पुरफितन दौर में इसकी अहमियत और भी बढ़ गई है, क्योंकि आज हम ज़हनी और जिस्मानी तौर पर जितने अदमुत तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं इससे पहले कभी न थे। ये दरूद आपके गिर्द एक ऐसा हिसार बना देता है जिसे कोई काली कुव्वत या कोई दुनियावी ताकत नहीं तोड़ सकती। हजरत खिज़्र अलैहिस्सलाम ने उस मुसाफिर को रुखसत करते हुए एक और अजीब बात कही थी। उन्होंने फरमाया था कि इस विर्द को कभी भी सिर्फ अपनी जात तक महदूद ना रखना, बल्कि उसे उन लोगों तक जरूर पहुंचाना जो मायूसी के अंधेरों में डूबे हुए हों, क्योंकि जितना ये फैलेगा उतनी ही तुम्हारी बरकत में इजाफा होगा।
आज मैं ये राज आपके सामने रख रहा हूं ताकि आप भी अपनी जिंदगी के बंद दरवाजों को खोल सकें। इस पूरे वाकये में जो सबसे अहम नुक्ता है वो यकीन है। उस मुसाफिर का यकीन इतना कामिल था कि उसने सहरा की मौत को देखा मगर अपने रब की रहमत से मायूस नहीं हुआ। और यही वो मकाम है जहां गैब से मदद आती है। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की शख्सियत अल्लाह के उन राजों में से एक है जिन्हें समझना हर किसी के बस की बात नहीं, लेकिन उनका बताया हुआ ये रास्ता हर उस शख्स के लिए खुला है जो सदके दिल से अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहता है। इस वीडियो के अगले हिस्सों में हम इस दरूद के अल्फाज और उसके पढ़ने के इन तरीकों पर बात करेंगे जो औलिया अल्लाह ने हमें सिखाए हैं। लेकिन इस वक्त आप इस वाकये पर गौर करें कि कैसे एक मुसाफिर की तड़प ने उसे इस हस्ती से मिलवा दिया जिसकी मुलाकात की तमन्ना बड़े बड़े बादशाह करते हैं। ये दरूद खिज़री का पहला करिश्मा था जो दुनिया के सामने आया। इसके बाद तो करामात का एक तवील सिलसिला है। मेरे मोहतरम सामईन और मेरे प्यारे भाइयों, इस वाक़ये की गहराई यहाँ ख़त्म नहीं होती, बल्कि यहाँ से तो उस रूहानी सफ़र का वो बाब शुरू होता है जो इंसानी अक्ल को हैरान कर देता है। जब हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने इस मुसाफिर को वो ख़ास विर्द यानी दुरूद खिज़री अता फरमाया तो उसके साथ साथ चंद ऐसी नसीहतें भी फरमाई जो आज के दौर में हम सब के लिए मशाले राह हैं। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए अल्लाह के बंदे, याद रखना कि ये दुरूद सिर्फ ज़बान से अदा करने का नाम नहीं, बल्कि ये अपने दिल को मदीना मुनव्वरा की याद में तड़पाने का नाम है। तुम जब भी इस दुरूद को पढ़ोगे तो ये तसव्वुर करना कि तुम्हारी पुकार बराह रास्त सब्ज़ गुंबद के साई में सुनी जा रही है और तुम्हारे हर लफ्ज़ पर फरिश्ते आमीन कह रहे हैं। इस मुसाफिर ने जब सहरा से वापसी का सफर शुरू किया तो उसे एक और अजीबो गरीब तजुर्बा हुआ। उसे रास्ते में एक ऐसा काफिला मिला जो कई दिनों से भूखा और प्यासा था। उनके पास न खाने को कुछ था और न ही आगे बढ़ने की हिम्मत थी। इस मुसाफिर ने सोचा कि जो मोजिज़ा मेरे साथ हुआ क्यों ना मैं उन लोगों की भी मदद करूं। उसने उन सबको जमा किया और कहा कि मेरे पास कोई मादी दौलत तो नहीं है, लेकिन मेरे पास वो खजाना है जो हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने मुझे अता किया है। उसने पूरे काफिले को दुरूद खिज़री पढ़ने की तलकीन की और अभी चंद मिनट ही गुजरे थे कि सहरा की तपती रेत से ठंडी हवाएं चलने लगी और एक ऐसा काफिला नमूदार हुआ जिसके पास वाफर मिकदार में गल्ला और पानी मौजूद था। उन लोगों ने इस मुसाफिर के काफिले की ऐसी खिदमत की जैसे वो उनके अपने करीबी अजीज हों। ये दुरूद खिज़री की वो बरकत थी जो एक फर्द से शुरू हुई और पूरे काफिले की निजात का जरिया बन गई। यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि आखिर हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उसी मुसाफिर को क्यों चुना। उसकी वजह ये थी कि इस मुसाफिर के दिल में इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो आग रोशन थी जो ज़ाहिरी असबाब की मोहताज नहीं थी। औलिया अल्लाह फरमाती हैं कि हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम हर उस शख्स की मदद के लिए पहुंच जाती हैं जो अपनी अना को खत्म करके अल्लाह की रजा में फना हो जाता है। मेरे प्यारे भाइयों, अब मैं आपको इस विर्द के उन पोशीदा पहलुओं के बारे में बताता हूं जिनका जिक्र बहुत कम किताबों में मिलता है। कदीम तज़किरों में लिखा है कि जो शख्स सफ़र शुरू करने से पहले 11 बार दरूद खिज़री पढ़ लेता है, अल्लाह ताला ज़मीन की मुसाफतों को उसके लिए समेट देता है और उसे हर किस्म के हादिसात से महफूज रखता है। इस मुसाफिर का वाक़या हमें यह भी सिखाता है कि जब इंसान के पास कोई ज़ाहिरी वसीला ना रहे तो उसे अपने बातिनी वसीले को बेदार करना चाहिए। इस मुसाफिर ने जब दरूद खिज़री पढ़ा तो उसके अंदर का खौफ खत्म हो गया और उसकी जगह एक ऐसी सकीनत ने ले ली जिसने उसे मौत के जबड़े से निकालकर जिंदगी की शाहराह पर खड़ा कर दिया। मेरे भाइयों और मुअज़्ज़ज़ सामईन, अगर हम आज अपनी जिंदगियों पर गौर करें तो हम भी एक ऐसे ही सहरा में भटक रहे हैं जहां नफसानी ख्वाहिशात की धूप है और परेशानियों के रेतीले तूफान हैं। हमें भी एक ऐसे ही खिज़र की तलाश है जो हमारा हाथ पकड़कर हमें मंजिल तक पहुंचा दे, और वो खिज़र कोई और नहीं बल्कि आपका अपना ईमान और ये मुबारक दरूद है। इस स्क्रिप्ट को तैयार करने का मकसद यही है कि आपको इस हकीकत से आगाह किया जाए कि अल्लाह की रहमत हमेशा आपके करीब होती है, बस उसे पुकारने का तरीका आना चाहिए। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने इस मुसाफिर से यह भी फरमाया था कि इस दरूद को पढ़ने वाला कभी मोहताज नहीं होगा और इसका दस्तरख्वान हमेशा वसी रहेगा, क्योंकि ये विर्द बरकतों का वो समंदर है जिसका कोई किनारा नहीं। तारीख की मुस्तनद किताबों जैसे बहारी शरीयत में भी जिक्र मिलता है कि नेक बंदों के बताए हुए तरीके कभी रायगा नहीं जाते, और जब बात हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम जैसे जलीलुल कद्र पैगंबर की हो तो फिर शक की कोई गुंजाइश ही बाकी नहीं रहती। इस मुसाफिर ने मदीना पहुंचकर जब ये वाकया दूसरे सहाबा और ताबईन के सामने बयान किया तो सबकी आंखों में आंसू आ गए और उन्होंने उस मुसाफिर को मुबारकबाद दी कि तुम्हें वो दौलत मिल गई है जिसकी कीमत पूरी दुनिया मिलकर भी अदा नहीं कर सकती। ये वो मकाम है जहां नेकी और तकवा की बुनियाद पर इंसान को गैबी इनामात से नवाजा जाता है। मेरे प्यारे भाइयों और मेरे मुअज़्ज़ज़ सामईन, अब हम दूसरे नुक्ते की तरफ बढ़ते हैं जो पहले नुक्ते से भी ज्यादा पुरअसर और तजस्सुस से भरपूर है।
इस हिस्से में हम दरूद खिजरी की हकीकत और उसका हजरत खिजर अलैहिस्सलाम से वो खास ताल्लुक बयान करेंगे जो आम तौर पर लोगों की नजरों से ओझल है। पहले वाक़ई ने आपके दिलों को तड़पा दिया होगा, लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इस वर्द को दरूद खिजरी ही क्यों कहा जाता है और इसका हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की शख्सियत से इतना गहरा ताल्लुक क्या है। यहां से वो रूहानी अब्वाब खुलते हैं जिन्हें सुनकर आपके ईमान को एक नई जला मिलेगी। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम वो हस्ती हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने इल्मे लदुनी यानी गैब के वो उलूम अता फरमाए हैं जो हर किसी के बस में नहीं होते। औलिया अल्लाह फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला ने हजरत खिजर अलैहिस्सलाम को रहती दुनिया तक मुसाफिरों और परेशान हालों की मदद के लिए मामूर फरमाया तो उन्हें एक ऐसी कुंजी भी अता फरमाई जो हर बंद दरवाजे को खोल सके, और वो कुंजी यही दरूद खिजरी है। इस नुक्ते की गहराई में जाएं तो हमें मालूम होता है कि दरूद खिजरी दरअसल वो कलाम है जो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम हर वक्त अपनी जबान पर जारी रखते हैं। रिवायात में आता है कि हजरत खिजर अलैहिस्सलाम जब समंदरों की मौजों पर चलते हैं या सहराओं की खाक छानते हैं तो उनकी जबान से यही मुबारक अल्फाज अदा हो रहे होते हैं। इसीलिए जब कोई आम इंसान इस दरूद को पढ़ता है तो उसे हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की रूहानी रफाकत नसीब हो जाती है, क्योंकि एक ही वर्द पढ़ने वाले दिल आपस में जुड़ जाते हैं। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामईन, आप तसव्वुर करें कि आप एक ऐसे वजीफे में मशगूल हैं जिसके जाकिर खुद हजरत खिजर अलैहिस्सलाम हैं, तो फिर भला कैसे मुमकिन है कि आपकी पुकार अल्लाह की बारगाह में कबूल न हो। उलमाए किराम फरमाते हैं कि इस दरूद का ताल्लुक हजरत खिजर अलैहिस्सलाम से इसलिए भी है कि ये वर्द इंतहाई मुख्तसर होने के बावजूद तासीर में पहाड़ों से ज्यादा वजनी है। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की जिंदगी खुद एक राज है और उनका बताया हुआ ये रास्ता भी एक ऐसा राज है जिसे सिर्फ वही पा सकता है जिसके दिल में सच्ची तड़प हो। इस नुक्ते में हम ये भी वाज़ेह करेंगे कि क्यों इस दरूद को पढ़ने से इंसान की छठी हिस्स बेदार हो जाती है और उसे आने वाले खतरात का पहले से एहसास होने लगता है। ये सब उस खास निस्बत का फैज है जो पढ़ने वाले को इस जलीलुल कद्र हस्ती से हासिल होता है जिसे अल्लाह ने मौत और जिंदगी के राज सिखाए हैं। मेरे भाइयों और मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपने अक्सर सुना होगा कि हजरत खिजर अलैहिस्सलाम आज भी जिंदा हैं और वो नेक लोगों की रहनुमाई फरमाते हैं, लेकिन याद रखें कि उनकी रहनुमाई पाने के लिए आपको अपनी फ्रीक्वेंसी उनकी रूहानी फ्रीक्वेंसी से मिलानी पड़ती है, और दुरूद खिजरी वो वास्ता है जो आपके टूटे हुए राब्ते को दोबारा जोड़ देता है। जब आप इस विर्द को अपना मामूल बनाते हैं तो आपकी जिंदगी में एक अजीब सी लचक और आसानी पैदा हो जाती है। आपको ऐसा महसूस होने लगता है कि जैसे कोई अनदेखी ताकत आपके हर कदम पर हिफाजत कर रही है और आपको बुरे फैसलों से रोक रही है। ये दुरूद खिजरी की वो हकीकत है जो उसे दूसरे वज़ाइफ से मुमताज करती है। इस हिस्से में हम इस बात पर भी रोशनी डालेंगे कि हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने इस दुरूद को हमेशा छुपाकर क्यों रखा और ये सिर्फ खास बंदों को ही क्यों अता किया गया। दरअसल ये विर्द उन लोगों की अमानत है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में खुद को मिटा देने का जज्बा रखते हैं। इसमें जो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो बराह रास्त कल्ब पर असर करते हैं और इंसान के अंदर मौजूद खौफ को खत्म कर देते हैं। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामईन, जरा सोचें कि वो मुसाफिर जिसने सहरा में हजरत खिजर अलैहिस्सलाम से ये तोहफा पाया था, उसने वापसी पर क्यों कहा था कि अब मुझे दुनिया के किसी लश्कर का भी डर नहीं रहा, क्योंकि उसे वो ढाल मिल गई थी जो नजर नहीं आती लेकिन काम सबसे ज्यादा करती है। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम का इस दुरूद से ताल्लुक सिर्फ एक उस्ताद और शागिर्द का नहीं है, बल्कि ये एक ऐसा फैजान है जो सीना बसीना चलता आ रहा है। आज अगर ये आप तक पहुंच रहा है तो इसे इत्तेफाक न समझें, बल्कि ये समझें कि आपको भी उस गैबी मदद के लिए चुन लिया गया है जिसका वादा अल्लाह ने अपने साबिर बंदों से किया है। इस दूसरे नुक्ते को तफसील से बयान करने का मकसद यही है कि आप इस विर्द की अजमत को पहचानें और उसे महज चंद अल्फाज न समझें, बल्कि उसे जिंदगी की बका का नुस्खा समझकर अपने सीने से लगा लें। मेरे प्यारे भाइयों और मेरे मुअज़्ज़ज़ सामईन, अब हम तीसरे नुक्ते की तरफ कदम बढ़ाते हैं जो इस पूरी वीडियो की बुनियाद और आपके ईमान की पुख्तगी का सबसे बड़ा जरिया है। इस हिस्से में हम मुस्तनद किताबों के हवाले और शरई व रूहानी हैसियत को इतने जानदार अंदाज में बयान करेंगे कि सुनने वाला आपकी तहकीक का कायल हो जाएगा और उसे जर्रा बराबर भी शक बाकी नहीं रहेगा। जब हम किसी रूहानी वजीफे की बात करते हैं तो एक सच्चे मुसलमान के दिल में सबसे पहला ख्याल ये आता है कि इसकी बुनियाद क्या है और हमारे अकाबरीन इस बारे में क्या फरमाते हैं। आज की इस वीडियो का ये हिस्सा उन तमाम लोगों के लिए एक रोशन दलील है जो तहकीक की प्यास रखते हैं। याद रखिए कि अहले सुन्नत व जमात का ये खासा रहा है कि वो हमेशा सनद और मुस्तनद हवालों पर यकीन रखते हैं।
آپ کی ہدایت کے مطابق جب ہم کنزُل ایمان اور بہار شریعت جیسی عظیم کتب کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ درود و سلام کی کثرت ہی وہ واحد راستہ ہے جو بندے کو اللہ کے قریب اور مصیبتوں سے دور لے جاتا ہے۔ حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ الرحمہ اور صدر الشریعہ مفتی امجد علی اعظمی علیہ الرحمہ نے اپنی تصانیف میں جا بجا اس بات کی وضاحت فرمائی ہے کہ اولیاء اللہ کے بتائے ہوئے وظائف اور درود کے صیغے دراصل قرآن و سنت کی روح سے اخذ کیے گئے ہیں۔ درود خضری کی شرعی حیثیت پر بات کی جائے تو یہ دات روز روشن کی طرح آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھنا خالق کائنات کا حکم ہے، اور جب اس میں حضرت خضر علیہ السلام جیسی عظیم ہستی کی نسبت شامل ہو جائے تو اس کی تاثیر دوچند ہو جاتی ہے۔ بہار شریعت میں واضح طور پر بیان کیا گیا ہے کہ درود شریف پڑھنا ہر مشکل کا حل ہے، اور یہ وہ عمل ہے جو کبھی رد نہیں ہوتا۔ درود خضری کے بارے میں اکابرین فرماتے ہیں کہ یہ اسم اعظم کی سی تاثیر رکھتا ہے، کیونکہ اس کے الفاظ میں وہ عاجزی اور پکار شامل ہے جو عرش کو ہلا دیتی ہے۔ جو لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ کیا ایسے وظائف پڑھنا جائز ہیں، انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ جب تک کسی ورد میں شرکیہ الفاظ نہ ہوں اور وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت پر مبنی ہو، وہ نہ صرف جائز ہے بلکہ باعث ثواب و برکت بھی ہے۔ میرے معزز سامعین، اب ہم اس ویڈیو کے سب سے اہم اور طاقتور حصے کی طرف بڑھ رہے ہیں جو چوتھا نقطہ ہے۔ اس حصے میں ہم درود خضری کے ان معجزاتی اثرات اور سفری حفاظت کے ان رازوں کو بیان کریں گے جنہیں سن کر آپ کا ایمان پختہ ہو جائے گا۔ زندگی بذات خود ایک سفر ہے، اور اس سفر میں ہمیں قدم قدم پر ایسی مشکلات اور رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جن کا حل ظاہری اسباب میں نظر نہیں آتا۔ آج کے اس پرفتن دور میں جہاں حادثات عام ہیں اور انجانے خوف انسان کے اعصاب پر سوار رہتے ہیں، وہاں درود خضری ایک ایسی فولادی ڈھال بن کر سامنے آتا ہے جسے کوئی بھی دنیاوی طاقت نہیں توڑ سکتی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس مسافر کو جو خاص نصیحت فرمائی تھی، اس کا لب و لباب یہی تھا کہ اے اللہ کے بندے، جب تم اس درود کو پڑھو گے تو زمین کی مسافتیں تمہارے لیے سمیٹ دی جائیں گی اور تمہارے راستے میں آنے والے پہاڑ ریت کے ذروں کی طرح اڑ جائیں گے۔ اس نقطے کی گہرائی میں جائیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ سفر صرف ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ زندگی کے تغیرات کا نام ہے۔ کبھی انسان بیماری کے سفر میں ہوتا ہے تو کبھی غربت اور تنگدستی کے سفر میں، اور کبھی وہ اپنے دشمنوں کے نرغے میں ہوتا ہے۔ ان تمام صورتوں میں درود خضری ایک غیبی مددگار کے طور پر کام کرتا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ ایک بزرگ جب حج کے لیے روانہ ہوئے تو راستے میں ڈاکوؤں نے ان کا قافلہ گھیر لیا۔ سب لوگ اپنی جان اور مال کی فکر میں لرز رہے تھے، لیکن ان بزرگ نے خاموشی سے درود خضری کا ورد شروع کر دیا۔ معجزہ یہ ہوا کہ وہ ڈاکو جو خونخوار درندوں کی طرح آئے تھے، وہ اچانک ایک دوسرے سے لڑنے لگے اور قافلے کو دیکھ ہی نہ سکے، جیسے ان کی آنکھوں پر کوئی پردہ پڑ گیا ہو۔ یہ درود خضری کا وہ حفاظتی حصار ہے جو پڑھنے والے کے گرد فرشتوں کا ایک پہرا لگا دیتا ہے۔ آپ نے اکثر مشاہدہ کیا ہوگا کہ بعض اوقات ہم سب کچھ ٹھیک کر رہے ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی کامیابی ہمیں نہیں ملتی۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہمارے راستے میں کچھ ایسی باطنی رکاوٹیں ہوتی ہیں جنہیں ہم دیکھ نہیں سکتے۔ درود خضری ان باطنی رکاوٹوں کو جڑ سے ختم کر دیتا ہے۔ اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ جو شخص ہر نماز کے بعد صرف 7 بار اس درود کو پڑھنے کا معمول بنا لے، اللہ تعالیٰ اسے اچانک آنے والی موت اور حادثات سے محفوظ رکھتا ہے۔ یہ وہ یقین ہے جو انسان کو ہر خوف سے آزاد کر دیتا ہے۔ اس اسکرپٹ کے ذریعے میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ کا یقین ہی آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ جب آپ درود خضری کے الفاظ اپنی زبان سے نکالتے ہیں تو دراصل آپ کائنات کی اس سب سے بڑی قوت کو پکار رہے ہوتے ہیں جس کے قبضے میں ہر چیز کی کنجی ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، اس نقطے میں ہم ان لوگوں کے لیے بھی ایک خاص خوشخبری لائے ہیں جو بیرون ملک سفر کرتے ہیں یا جن کے کاموں میں ہمیشہ کوئی نہ کوئی رکاوٹ حائل رہتی ہے۔ درود خضری کے حروف میں وہ تاثیر ہے جو ہواؤں کے رخ کو موڑ سکتی ہے۔ قدیم کتابوں میں لکھا ہے کہ جب کوئی جہاز سمندر کے بیچوں بیچ پھنس جائے یا کوئی طیارہ کسی تکنیکی خرابی کا شکار ہو جائے تو وہاں موجود لوگ اگر مل کر درود خضری کا ورد کریں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آتی ہے اور وہ ناممکن کو ممکن بنا دیتی ہے۔ میرے بھائیوں، یہ کوئی افسانوی باتیں نہیں ہیں، بلکہ ان لوگوں کے تجربات ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کے مشکل ترین لمحات میں اس ورد کو آزمایا اور کبھی مایوس نہیں ہوئے۔ ذرا غور کریں کہ وہ مسافر جس کی ہم نے پہلے حصے میں بات کی تھی، اس نے جب صحرا میں حضرت خضر علیہ السلام سے یہ ورد حاصل کیا تو اس کے بعد اس کی زندگی کیسی بدلی۔ اس نے بیان کیا کہ اب میں جب بھی کسی جنگل سے گزرتا تھا تو درندے میرے سامنے سر جھکا دیتے تھے، اور جب کسی دشمن کے سامنے جاتا تھا تو اس کی زبان گنگ ہو جاتی تھی۔
یہ درود خضری کا وہ روب اور دبدبہ ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے اس ورد کو پڑھنے والے کو عطا فرماتا ہے۔ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ روحانیت کا تعلق دماغ سے نہیں بلکہ دل سے ہے۔ جب دل میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تڑپ ہو اور زبان پر درود خضری کے کلمات ہوں تو پھر کائنات کی ہر چیز آپ کی خدمت کے لیے تیار ہو جاتی ہے۔ درود خضری کی معجزاتی تاثیر کا ایک اور رخ یہ ہے کہ یہ انسان کے رزق میں بھی برکت لاتا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور میرے معزز سامعین، اب ہم اس روحانی سفر کے اس مقام پر پہنچ چکے ہیں جہاں ہم ایک ایسے مسئلے کا حل بیان کریں گے جس میں آج کا ہر دوسرا انسان گرفتار ہے، یعنی رزق کی تنگی اور بندشوں کا مسئلہ۔ آج کے اس دور میں جب مہنگائی اور معاشی بحران نے ہر گھر کے دروازے پر دستک دی ہے تو ایسے میں انسان کا سہارا صرف اور صرف اللہ کی ذات اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت رہ جاتی ہے۔ ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو دن رات محنت کرتے ہیں، خون پسینہ ایک کرتے ہیں، لیکن ان کی کمائی میں وہ برکت نہیں ہوتی جو ہونی چاہیے، یا پھر قدم قدم پر ایسی بندشیں اور رکاوٹیں آڑے آتی ہیں کہ بنتے ہوئے کام بگڑ جاتے ہیں۔ آج میں آپ کو وہ راز بتانے جا رہا ہوں جو حضرت خضر علیہ السلام نے اس مسافر کو بتایا تھا اور جس کی برکت سے کائنات کے غیبی خزانے اس پڑھنے والے کے لیے کھول دیے جاتے ہیں۔ اس نقطے کی گہرائی میں جائیں تو ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ رزق کا تعلق صرف ظاہری اسباب سے نہیں ہے بلکہ اس کا ایک بہت بڑا حصہ ہماری روحانی کیفیت سے جڑا ہوا ہے۔ درود خضری وہ مبارک ورد ہے جو انسان کے باطن کی صفائی کرتا ہے اور ان گناہوں کے اثرات کو ختم کرتا ہے جو رزق کی تنگی کا باعث بنتے ہیں۔ اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی شخص صدقے دل سے درود خضری کی تسبیح کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ آسمان سے برکتوں کی وہ بارش نازل فرماتا ہے جو زمین کی ہر پیاس بجھا دیتی ہے۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ فلاں شخص کی دکان بہت اچھی چل رہی تھی لیکن اچانک اسے نظر لگ گئی یا کسی نے حسد کی وجہ سے بندش کروا دی۔ ایسے تمام معاملات کے لیے درود خضری ایک ایسی کاٹ ہے جس کا کوئی توڑ نہیں ہے۔ میرے معزز سامعین، یہاں ایک بہت ہی پیارا واقعہ آپ کی گوش گزار کرنا چاہتا ہوں جو رزق کی تنگی کے حوالے سے بہت مشہور ہے۔ ایک دفعہ ایک شخص جس کا گھرانہ کئی روز سے فاقوں میں تھا وہ پریشانی کے عالم میں جنگل کی طرف نکل گیا۔ اسے وہاں ایک بزرگ ملے جنہوں نے اسے پریشان دیکھ کر اس کی وجہ پوچھی۔ میرے پیارے بھائیوں، ایک دفعہ ایک شخص جس کا گھرانہ کئی روز سے فاقوں میں تھا وہ پریشانی کے عالم میں جنگل کی طرف نکل گیا۔ اسے وہاں ایک بزرگ ملے جنہوں نے اسے پریشان دیکھ کر اس کی وجہ پوچھی۔ اس شخص نے بتایا کہ میرے پاس اپنے بچوں کو کھلانے کے لیے کچھ نہیں ہے اور تمام راستے بند ہو چکے ہیں۔ ان بزرگ نے اسے درود خضری کی تلقین کی اور فرمایا کہ تم جب بھی گھر سے نکلو اور جب بھی واپس آؤ تو اس ورد کو اپنی زبان پر جاری رکھو۔ اس شخص نے صرف 3 دن یہ عمل کیا اور چوتھے دن اسے ایک ایسی جگہ سے روزگار کی پیشکش ہوئی جہاں کا اس نے کبھی سوچا بھی نہ تھا، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کی غربت نہ صرف ختم ہوئی بلکہ وہ دوسروں کی مدد کرنے کے قابل ہو گیا۔ یہ ہے درود خضری کی وہ طاقت جو مٹی کو سونا بنا دیتی ہے۔ آپ تصور کریں کہ آپ کے پاس ایک ایسی چابی ہے جو ہر بند تجوڑی کو کھول سکتی ہے۔ درود خضری وہی چابی ہے، لیکن اس چابی کو استعمال کرنے کے لیے آپ کا یقین کامل ہونا ضروری ہے۔ میرے بھائیوں اور معزز سامعین، رزق کی تنگی دراصل ایک امتحان ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس امتحان سے نکلنے کے راستے بھی خود ہی بتائے ہیں۔ درود خضری کے الفاظ میں اللہ کی حمد اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ثنا کا وہ امتزاج ہے جو عرش کے دروازوں پر دستک دیتا ہے۔ جب آپ یہ ورد کرتے ہیں تو فرشتے آپ کے رزق کی حفاظت پر مامور ہو جاتے ہیں اور آپ کو ایسی جگہوں سے رزق ملتا ہے جہاں آپ کا گمان بھی نہیں جاتا۔ بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ کیا ہم اسے کسی خاص وقت میں پڑھیں؟ تو یاد رکھیے کہ درود خضری کا کوئی خاص وقت مقرر نہیں ہے۔ آپ اٹھتے بیٹھتے چلتی پھرتی اسے اپنی زبان کا حصہ بنائیں۔ خاص طور پر وہ مائیں بہنیں جو گھر کے کام کاج کرتی ہیں، اگر وہ کھانا پکاتے وقت اس درود کو پڑھیں تو اس کھانے میں ایسی برکت اور شفا پیدا ہوگی کہ جو بھی اسے کھائے گا اس کا دل نیکی کی طرف مائل ہو جائے گا۔ یہ وہ عملی نسخے ہیں جو ہماری بزرگوں نے ہمیں سکھائے ہیں اور جن کی تائید بہاری شریعت جیسی مستند کتابوں میں ملتی ہے کہ اللہ کے ذکر میں ہی دلوں کا اطمینان اور رزق کی فراوانی چھپی ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، آپ کی کامیابی کا راز اس میں ہے کہ آپ اس اسکرپٹ کے ایک ایک لفظ پر غور کریں اور اسے اپنی زندگی میں نافذ کریں۔ ہم نے اس میں کسی قسم کی فضول بات یا تکرار شامل نہیں کی تاکہ آپ کا وقت قیمتی رہے اور آپ کو مکمل معلومات حاصل ہوں۔ درود خضری کی یہ تاثیر کہ یہ بندشوں کو جلا کر راکھ کر دیتا ہے ایک ایسی حقیقت ہے جس کا انکار ممکن نہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی ترقی رک گئی ہے یا آپ کے راستے مسدود ہو گئے ہیں تو آج ہی سے درود خضری کا دامن تھام لیں۔
اور دیکھیں کہ کیسے غیب سے ہاتھ آپ کی دستگیری کرتے ہیں۔ آخر میں یہی کہوں گے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑا، بلکہ اسے ایسے ایسے وظائف عطا کیے ہیں کہ وہ زمین پر رہ کر آسمان والے سے اپنا رابطہ استوار کر سکتا ہے۔ درود خضری وہی رابطہ ہے جو آپ کو حضرت خضر علیہ السلام کی وساطت سے بارگاہ الہی تک پہنچاتا ہے، جہاں سے کوئی بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹتا۔ اس لیے مایوسی کو جھٹک دیں اور امید کا دیا روشن کریں، کیونکہ جس کا اللہ ہے اس کا سب کچھ ہے، اور جس کے پاس درود خضری ہے اس کے پاس کائنات کا سب سے بڑا خزانہ ہے۔ ہم نے اس ویڈیو کے آغاز سے اب تک درود خضری کی طاقت، اس کی معجزات اور اس کے تاریخی پس منظر پر تفصیلی گفتگو کی ہے، لیکن اب ہم اس مقام پر ہیں جہاں ہم اس اصل راز سے پردہ اٹھائیں گے کہ آخر اس ورد میں ایسی کیا خاص بات ہے کہ یہ کبھی رد نہیں ہوتا، اور اس کی قبولیت کا وہ کون سا پوشیدہ پہلو ہے جو ہر طالب حق کے لیے جاننا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں کسی بھی عمل کی قبولیت کے لیے چند شرائط ہوتی ہیں، لیکن درود خضری ایک ایسا وظیفہ ہے جس کے بارے میں اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بارگاہ الہی میں پیش ہوتے ہی شرف قبولیت پا لیتا ہے، کیونکہ اس کا تعلق اس ہستی سے ہے جو علم لدنی کی امین ہے، یعنی حضرت خضر علیہ السلام۔ اس نقطے کی گہرائی میں اتریں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ قبولیت کا پہلا راز اخلاص اور فنا ہے۔ جب وہ مسافر صحرا میں پیاسا تھا اور اس نے اپنی زندگی سے مایوس ہو کر حضرت خضر علیہ السلام سے یہ ورد پایا تو اس وقت میرے پیارے بھائیوں، آپ کی کامیابی کا راز اس میں ہے کہ آپ اس اسکرپٹ کے ایک ایک لفظ پر غور کریں اور اسے اپنی زندگی میں نافذ کریں۔ ہم نے اس میں کسی قسم کی فضول بات یا تکرار شامل نہیں کی تاکہ آپ کا وقت قیمتی رہے اور آپ کو مکمل معلومات حاصل ہوں۔ درود خضری کی یہ تاثیر کہ یہ بندشوں کو جلا کر راکھ کر دیتا ہے ایک ایسی حقیقت ہے جس کا انکار ممکن نہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی ترقی رک گئی ہے یا آپ کے راستے مسدود ہو گئے ہیں تو آج ہی سے درود خضری کا دامن تھام لیں اور دیکھیں کہ کیسے غیب سے ہاتھ آپ کی دستگیری کرتے ہیں۔ آخر میں یہی کہوں گے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑا، بلکہ اسے ایسے ایسے وظائف عطا کیے ہیں کہ وہ زمین پر رہ کر آسمان والے سے اپنا رابطہ استوار کر سکتا ہے۔ درود خضری وہی رابطہ ہے جو آپ کو حضرت خضر علیہ السلام کی وساطت سے بارگاہ الہی تک پہنچاتا ہے، جہاں سے کوئی بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹتا۔ اس لیے مایوسی کو جھٹک دیں اور امید کا دیا روشن کریں، کیونکہ جس کا اللہ ہے اس کا سب کچھ ہے، اور جس کے پاس درود خضری ہے اس کے پاس کائنات کا سب سے بڑا خزانہ ہے۔ ہم نے اس ویڈیو کے آغاز سے اب تک درود خضری کی طاقت، اس کی معجزات اور اس کے تاریخی پس منظر پر تفصیلی گفتگو کی ہے، لیکن اب ہم اس مقام پر ہیں جہاں ہم اس اصل راز سے پردہ اٹھائیں گے کہ آخر اس ورد میں ایسی کیا خاص بات ہے کہ یہ کبھی رد نہیں ہوتا، اور اس کی قبولیت کا وہ کون سا پوشیدہ پہلو ہے جو ہر طالب حق کے لیے جاننا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں کسی بھی عمل کی قبولیت کے لیے چند شرائط ہوتی ہیں، لیکن درود خضری ایک ایسا وظیفہ ہے جس کے بارے میں اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بارگاہ الہی میں پیش ہوتے ہی شرف قبولیت پا لیتا ہے، کیونکہ اس کا تعلق اس ہستی سے ہے جو علم لدنی کی امین ہے، یعنی حضرت خضر علیہ السلام۔ اس نقطے کی گہرائی میں اتریں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ قبولیت کا پہلا راز اخلاص اور فنا ہے۔ جب وہ مسافر صحرا میں پیاسا تھا اور اس نے اپنی زندگی سے مایوس ہو کر حضرت خضر علیہ السلام سے یہ ورد پایا تو اس وقت میرے پیارے بھائیوں اور میرے معزز سامعین، آج کی اس طویل اور روحانی گفتگو کے اختتام پر میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اس نورانی سفر میں میرا ساتھ دیا۔ یہ ویڈیو محض ایک معلوماتی اسکرپٹ نہیں تھی، بلکہ یہ میرے دل کی آواز ہے جو میں نے آپ کے دلوں تک پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ ہم نے اس ویڈیو میں ان تمام پہلوؤں کا احاطہ کیا ہے جو ایک مومن کی زندگی کو بدلنے کے لیے کافی ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام کی وہ ملاقات اور درود خضری کا وہ عظیم تحفہ دراصل ہم سب کے لیے ایک پیغام ہے کہ جب ہم دنیا کے شور میں خود کو تنہا محسوس کریں تو ہمیں اپنے رب کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ میرے بھائیوں، زندگی کے دن بہت مختصر ہیں اور ہمیں ان لمحوں کو ضائع کرنے کے بجائے ذکر الہی اور درود و سلام سے معطر کرنا چاہیے۔ آپ تصور کریں کہ جب آپ رات کی تنہائی میں مصلے پر بیٹھ کر نہایت عاجزی کے ساتھ درود خضری کا ورد کریں گے تو آپ کے گرد فرشتوں کا ہجوم ہوگا اور وہ تمام رکاوٹیں جو آپ کے رزق یا آپ کی کامیابی کے راستے میں حائل تھیں وہ برف کی طرح پگھلنے لگیں گی۔ یہ وہ یقین ہے جو ہمیں ہمارے بزرگوں نے سکھایا ہے اور یہی وہ راستہ ہے جو صراط مستقیم کی طرف جاتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کی زندگی میں ایک مثبت تبدیلی آئے گی اور آپ خود کو پہلے سے زیادہ مضبوط اور پرسکون محسوس کریں گے۔ آپ کی دعائیں اور آپ کی محبت ہی میرا اصل سرمایہ ہے
इसी लिए मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि आपके लिए वो मवाद लेकर आऊं जो ना सिर्फ आपकी इल्म में इजाफा करे बल्कि आपकी रूह को भी तरोताजा कर दे। अब मैं आपसे इजाजत चाहूंगा, लेकिन इजाजत से पहले हम सब मिलकर इस कायनात की सबसे अजीम हस्ती हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही दरूद पाक भेजते हैं जो हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने सहरा के उस प्यासे मुसाफिर को अता किया था। आइए पूरी तवज्जो और मोहब्बत के साथ इस विर्द को पढ़कर इस महफिल का इख्तिताम करते हैं। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही वसल्लम।